अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले नाज़रीन को बताएं कि लेबनान में भी अमन की राह हमवार हो गई। अमरीकी सदर ट्रंप का लेबनान में 10 दिन के लिए जंग बंदी का ऐलान। इससे कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लेबनानी हम मनसब जोसेफ ऑन से टेलीफोनिक रब्ता किया। जंग बंदी मुज़ाकरात समेत दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। सदर ट्रंप ने लबनानी हुकूमत और अवाम की हिमायत के अज़्म का इआदा किया। लबनानी सदर जोसेफ ऑन ने जंग बंदी की कोशिशों पर सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान आलमी अमन का पासबान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरब के बाद कतर का दौरा। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से मुलाकात। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। इससे कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से 2 घंटे तवील अहम मुलाकात की है। ईरान अमरीका मुज़ाकरात से मुतालिक गुफ्तगू भी की गई। पाकिस्तान खित्ते में मुस्तकिल क़याम अमन के लिए कोशिश। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कतर का दौरा। अमीर कतर शेख तमीम बिन अहमद अल सानी से मुलाकात की। अमीरी दीवान में दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात 1 घंटे तक जारी रही। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने 2 तरफ़ा ताल्लुकात, सिक्योरिटी और तवानाई के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक किया। पाकिस्तान और खलीजी ममालिक के दरमियान देरीना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा भी किया। वज़ीर आज़म ने अमन इस्तेहकाम के लिए कशीदगी में कमी और मुज़ाकरात की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दोहा पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया। कतर की हदूद में दाखिल होते ही कतरी फिजाइया के लड़ाका तैयारों ने वज़ीर आज़म के तैयारों को हिफाजती हिसार में ले लिया। वज़ीर आज़म ने कतरी क़यादत और पायलट्स का शुक्रिया अदा किया। इससे कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब गए। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से 2 घंटे तवील अहम मुलाकात की। खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत हुई। ईरान अमरीका मुज़ाकरात से मुताल्लिक़ भी गुफ्तगू की गई। वली अहद ने अमन अमल में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तामीरी किरदार को सराहा। पाक सऊदी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा भी किया। वज़ीर आज़म सऊदी अरब और कतर के दौरों के बाद तुर्किया पहुँच गए। शहबाज शरीफ का अनातालिया एयरपोर्ट पर पहुँचने पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आज़म कल 5वीं अनातालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत भी करेंगे। वज़ीर आज़म फोरम में पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करने के लिए लीडर्स पैनल में भी शरीक होंगे। वज़ीर आज़म के सदर रजब तैयब एर्दोगान और दीगर अहम आलमी रहनुमाओं से 2 तरफ़ा मुलाकातें भी मुतवक्किल हैं। इसहाक़ डार, अताउल्लाह तारड़ समेत दीगर भी वज़ीर आज़म के हमरा हैं। अमन मिशन के लिए पाकिस्तान की कोशिशें तेज। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तारीखी दौरा ईरान। CDF ने ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालीबाफ और वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से अहम मुलाकात की। खित्ते की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल और 2 तरफ़ा ताउन पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। सैयद आसिम मुनीर तेहरान में ईरान के ख़ातिम उल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स भी गए। कमांडर मेजर जनरल अली अब्दुल इलाही से मुलाकात भी की। इससे कबल तेहरान पहुँचने पर फील्ड मार्शल का ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। ईरानी हुकाम गर्म जोशी से मिले। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल का दौरा तेहरान, ईरान और अमरीका के दरमियान सालिसी की कोशिशों का हिस्सा है। पाकिस्तान का अमन मिशन, फील्ड मार्शल का दौरा तेहरान। CDF ने ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालीबाफ और वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से अलग अलग मुलाकातें की। इस मौके पर ईरान के दीगर हुकाम भी मौजूद थे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी फील्ड मार्शल के हमरा थे। मुलाकात में खित्ते की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल और 2 तरफ़ा ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। सैयद आसिम मुनीर तेहरान में ईरान के ख़ातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स भी गए। कमांडर मेजर जनरल अली अब्दुल हियाज से मुलाकात की। इससे कबल तेहरान पहुँचने पर फील्ड मार्शल का ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। ईरानी हुकाम गर्म जोशी से मिले। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल का दौरा तेहरान ईरान और अमरीका के दरमियान सालिसी की कोशिशों का हिस्सा है। डोनाल्ड ट्रंप की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ पाकिस्तान के अवाम की भी तारीफ़ें। अजीम लोग करार दे दिया। फॉक्स न्यूज़ की एंकर ने अपने प्रोग्राम में ट्रंप के साथ किए गए इंटरव्यू की झलकियाँ दिखाईं। ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान ईरान के करीब है और किसी हल के लिए कोशिशें कर रहा है। पाकिस्तान इस सिलसिले में काफ़ी हद तक कामयाब भी हो रहा है। पाकिस्तान की काविशें रंग लाने लगीं। ईरान और अमरीका के दरमियान जोहरी प्रोग्राम डील से मुतालिक अहम पेशरफ्त हो गई है। फरीक़ैन के दरमियान आर्जी फ्रेमवर्क एग्रीमेंट तैयार हो गया। ईरानी मीडिया का दावा सामने आ गया। अल जज़ीरा और रॉयटर्स ने भी तस्दीक कर दी।
ادھر پاکستان مذاکرات کے دوسرے دور کی میزبانی کے لیے تیار ہے۔ مذاکرات 23 سے 25 اپریل تک متوقع ہیں۔ امریکی وفد میں نائب صدر جے ڈی وینس، جیریڈ کشنر اور اسٹیو وٹکوف ہوں گے، جبکہ ایرانی مذاکراتی ٹیم کی قیادت اسپیکر باقر کالیباف اور وزیر خارجہ عباس عراقچی کریں گے۔ پاکستان کی ثالثی رنگ لانے لگی، اسلام آباد مذاکرات کا پھر میزبان بننے کو تیار، امن کا ضامن قرار، امریکہ مہربان، ایران بھی پر اعتماد۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری پروگرام ڈیل سے متعلق اہم پیش رفت، فریقین کے درمیان عارضی فریم ورک ایگریمنٹ تیار ہو گیا، ایرانی حکام کا دعویٰ سامنے آ گیا، الجزیرہ اور رائٹرز نے بھی تصدیق کر دی۔ ادھر پاکستان مذاکرات کے دوسرے دور کی میزبانی کے لیے تیار ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق مذاکرات 23 سے 25 اپریل تک متوقع ہیں۔ امریکی وفد میں نائب صدر جے ڈی وینس، جیریڈ کشنر اور اسٹیو وٹکوف ہوں گے، جبکہ ایرانی مذاکراتی ٹیم کی قیادت اسپیکر باقر کالیباف اور وزیر خارجہ عباس عراقچی کریں گے۔ ایران معاہدہ کرے گا، اگر نہیں کرے گا تو طاقت کا بھرپور استعمال ہوگا۔ ایرانیوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری اور ان کی صلاحیتوں کا کوئی مقابلہ نہیں۔ ایرانیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم آپ پر نظر رکھے ہوئے ہیں، آبنائے ہرمز کی ٹریفک پر امریکی کارروائیوں کے لیے تیار ہیں۔ ناکہ بندی کا نفاذ ایران کی علاقائی سمندری حدود، بین الاقوامی پابندیوں دونوں پر ہوتا ہے۔ ایرانی لانچرز امریکی بحری جہازوں کو ڈبونے کے لیے تیار ہیں۔ مکمل حقوق تسلیم کیے جانے تک آبنائے ہرمز نہیں چھوڑیں گے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنئی کے مشیر محسن رضائی کا اہم بیان، کہا کہ اگر ایرانی بحریہ تباہ ہو چکی ہے تو پھر امریکہ آبنائے ہرمز سے گزرنے کی جرات کیوں نہیں کر رہا؟ امریکی جنگ سے خوفزدہ ہیں، جبکہ ایران طویل جنگ کے لیے تیار ہے۔ امن کا واحد راستہ مکالمہ اور سفارتکاری ہے۔ تیسری عالمی جنگ کوئی برداشت نہیں کر سکتا۔ جنگ سے عالمی معاشی بحران اور تباہی کا خدشہ تھا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا CNN کو انٹرویو، کہا کہ مذاکرات کی کامیابی کے لیے امیدیں وابستہ ہیں، دنیا کو تباہی سے بچانے کے لیے مذاکرات ضروری ہیں۔ پاکستان نے خطے کی کشیدہ صورتحال کے پیش نظر ضروری اقدامات کیے۔ اسلام آباد مذاکرات کے دوسرے مرحلے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی فوکس بزنس نیٹ ورک سے گفتگو، کہا کہ گیس اور پیٹرول کی سپلائی چین بحال رکھنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ پاکستان کی معیشت کے لیے عالمی سطح پر مثبت اشارے، IMF نے اصلاحات اور استحکام کی کوششوں کی تعریف کر دی۔ IMF کی مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹلینا جارجیوا کا پاکستان کی معاشی پالیسیوں پر اطمینان کا اظہار۔ وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب سے ملاقات میں پاکستان کی معاشی اصلاحات میں پیش رفت کو سراہا گیا۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں انہوں نے کہا کہ اصلاحاتی پروگرام پر مؤثر عمل درآمد سے معاشی استحکام برقرار رہا، جبکہ سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھا ہے۔ اسلام آباد میں کفایت شعاری اقدامات کے تحت نئے اوقات کار کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ اسلام آباد کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق تمام دکانیں، مارکیٹس اور شاپنگ مالز رات 8 بجے بند کر دیے جائیں گے۔ نوٹیفیکیشن کے تحت میڈیکل اسٹورز، پیٹرول پمپس، CNG اسٹیشنز اور اشیاء ضروریہ کی دکانوں کو اس پابندی سے مستثنیٰ قرار دیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق ہوٹلز، ریسٹورنٹس، فوڈ آؤٹلیٹس، تندور، کریانہ اسٹورز اور سبزی اور فروٹ شاپس رات 10 بجے تک کھلے رہ سکیں گے، جبکہ ٹیک اوے اور ہوم ڈیلیوری کی سہولت جاری رہے گی۔ اسی طرح شادی ہالز، مارکیٹس اور دیگر تقریبات مقامات کو بھی رات 10 بجے بند کرنے کا حکم دیا گیا ہے، جبکہ اسپورٹس فیسلٹیز اور کلبز اور جمنازیم رات 8 بجے بند ہوں گے۔ اطلاق آج سے ہوگا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔